दूसरी गज़ल आज हमने पढ़नी है। पहली हमारे जो स्मार्ट सिलेबस में शामिल है वो मीर तक़ी मीर की पहली गज़ल थी और दूसरा शायर हमारा ख्वाजा हैदर अली आतिश है, जिनकी दूसरी गज़ल जो है वो हमारे निसाब में शामिल है। ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते। रूबरू करना, आमने सामने करना। बुलबुले बेताब, बेचैन बुलबुल। आतिश को इस बात का फ़ख्र है कि उनके महबूब जैसा कोई नहीं और उसके हुस्न के आगे फूल की खूबसूरती मान पड़ जाती है। इसको अगर बुलबुल भी देख ले तो फूल कर छोड़कर इस पर फ़िदा हो जाए। आतिश ने इसी फूल के मज़मून को अपनी ख़ास नुक्ता नज़र की वजाहत के लिए इस्तेमाल किया है। वो कहते हैं कि हमारी मुद्दत से ख्वाहिश है कि हम अपने महबूब को गुलाब के फूल के सामने बिठाएं। बाहर के इस खूबसूरत मंज़र के हवाले से ज़ाहिर है खूबसूरती और महबूब की बातें ही की जा सकती हैं, लिहाजा हम भी मोहब्बत की बातें छेड़ेंगे। एक तरफ हम हों और दूसरी जानिब बुलबुल, दोनों के महबूब आमने सामने हों और फिर हम एक दूसरे से कुछ बातें जो हैं वो करें। यानी आतिश जो है वो उसने इंसान को कायनात के तमाम मज़ाहिर पर फ़ोक़ियत दे रहे हैं कि उनके जो है इंसान का जो हुस्न है उसका मुकाबला दुनिया की कोई दूसरी चीज़ जो है वो नहीं कर सकती। कुदरत ने अगरचे बेशुमार खूबसूरत अशिया कायनात में पैदा फरमाई, मगर इंसान का जो वजूद है उसकी जो अल्लाह ताला ने उसे खूबियाँ अता की हैं, तो दुनिया की तमाम मखलूक़ात इसकी मिसाल पेश करने से कासिर है। पैगंबर ना मुयस्सर हुआ तो खूब हुआ, ज़ुबान गैर से क्या शरह आरज़ू करते। शरह यानी वज़ाहत, पैगंबर कासिद पैगाम ले जाने वाला। इस शेर में शायर ने मोहब्बत के जज्बाती और ज़ाती राब्ते की बात करते हुए कहा है कि ये जज्बा इंतहाई ज़ाती होता है, यानी किसी दूसरे इंसान की मुदाखलत जो है वो इसमें मुनासिब नहीं होती। यानी पुराने वक्तों में जब इंसान के पास जो था वो बराह रास्त ताल्लुक़ मुमकिन नहीं होता था दूसरे इंसानों से, तो लोग किसी तीसरे आदमी के ज़रिए पैगामात भेजा करते थे। तो इसी तरह मोहब्बत करने वालों के दरमियान भी इसी तरह का राब्ता कायम होता था, लेकिन आतिश ने इस राब्ते को गैर मौज़ू और गलत करार दिया। उन्होंने हालात के मुताबिक ये चाहा कि कोई पैगंबर जो है वो मुयस्सर आए, जो उनके दिल की हालत इनके दोस्त के सामने बयान कर सके। लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास हुआ कि ये तरीक़ा नहायत नामुनासिब, नामौज़ू और गैर अख़लाक़ी है, क्योंकि इस तरह मोहब्बत का राज ज़ाहिर होने का ख़तरा है और मोहब्बत तो एक ऐसा खुलूस भरा जज्बा है जिसकी नुमाइश या रुसवाई मोहब्बत के जो है वो उसके लिए उसके दामन पर ये बदनुमा दाग की मानिंद होती है। चुनांचे आतिश कहते हैं कि जब मैंने कासिद की ख्वाहिश की तो अच्छा हुआ कि वो ना मिल सका। अगर ऐसा हो जाता तो हम किस तरह से अपने दिल की मुकम्मल जज्बाती कैफियत की तर्जुमानी कर सकते। यानी मोहब्बत करने वाला अपनी बात को जिस जज्बाती शिद्दत और कैफियत से खुद बयान कर सकता है, वो किसी दूसरे इंसान के बस में नहीं होता। मेरी तरह से माहो महर भी है आवारा, किसी हबीब की ये भी है जुस्तजू करते। माहो महर चाँद सूरज सितारे, यहाँ पर कहा हबीब यानी दोस्त, जुस्तजू करना तलाश करना। इस शेर में आतिश ने अपनी मोहब्बत की आवारगी को चाँद और सूरज की हरकत से तशबीह दी है कि यानी ये जिस तरह एक साइंसी असूल है कि हर चीज़ मुतहर्रिक है, हरकत करती है और आखिर अपनी असल की तरफ लौट जाती है, तो आतिश ने भी बड़ी खूबसूरती के साथ इस हकीकत को अपनी जज्बाती आवारगी के लिए जवाज़ के लिए इस्तेमाल किया और दलील बनाया है कि हर मोहब्बत करने वाला अपने महबूब ही की तलाश में दिन रात बसर करता है और ये जुस्तजू उसके लिए रूहानी तस्कीन का बाइस होती है। बाज़ मोहब्बत करने वाले ज़िंदगी भर जो है वो महबूब की तलाश में सरगर्दा रहते हैं। इसी तरह आतिश ने भी जो है वो कायनात के दो बड़े जो हैं वो अजराम जो फल्की हैं, चाँद और सूरज की मिसाल दी है कि जिनके अपने मदार व महवर हैं, लेकिन आतिश इनकी हरकत को महबूब की तलाश का महवर करार देते हैं। इनकी सोचों की जो परवाज़ है उन्हें जब गली कूचों और सहराओं में लिए फिरती है, तो इनके लिए यही वो मदार है जिसका अंजाम महबूब का विसाल है। यानी वो कहना ये चाहते हैं कि मोहब्बत और इसके नतीजे में जो बेकरारी की कैफियत तारी होती है, गैर फितरी या गैर इंसानी नहीं, बल्कि ये कुदरत के उसूलों के मुताबिक है और इसी ने ये जज्बा अता किया है कि इंसान जो है वो महबूब की तलाश के लिए बेकरार जो है वो होता रहे। यानी ये जज्बा जो है उसका फितरी और कुदरती अमल है। यानी इस शेर के अगर हकीकी पहलू के हवाले से हम ये देखें तो ये भी इसकी एक तशरीह हो सकती है
کہ اللہ سے محبت کرنے والوں کا جو شیوا ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہر وقت ذات الہی کے جمال کو یعنی اس کی خوبصورتی کو دیکھنے کے شیدائی و تمنائی رہتے ہیں۔ شاعر بھی جو ہے وہ اس کا عاشق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے یعنی محبت کرتا ہے، اور جو ہے وہ یہ شاعر خود بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا عاشق ہے اور اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے، اور پھر اس کی ذات کو پہچاننے کی کوشش میں ہر وقت میں جو ہے وہ مصروف رہتا ہے۔ اس کے بقول چاند اور سورج ہی نہیں بلکہ تمام جو ہے وہ کائنات اپنے معبود کی تلاش میں سرگردہ ہے اور اپنے رب کی ذات کے عشق میں ہر وقت متحرک ہے۔ ہمیشہ میں نے گریباں کو چاک چاک کیا، تمام عمر رفو گر رہے رفو کرتے۔ رفو گر یعنی علاج کرنے والے، رفو کرنے والے، زخموں جس طرح کپڑے کو سینے والے ہوتے ہیں اس طرح زخموں کو سینے والا جو ہے وہ یہاں پر کہا کہ اس شعر میں آتش نے جو ہے وہ ایک ایسے عشق پیشہ انسان کا تذکرہ کیا ہے جسے زمانے کے حالات اور محبت کی پریشانیوں نے اتنا دیوانہ کر دیا کہ وہ اپنے آپ میں نہ رہ سکا۔ اس نے اپنا گریبان خود ہی چاک کر ڈالا اور یہ کیفیت کم ہونے کی بجائے ہر لمحہ بڑھتی چلی گئی۔ وہ بار بار گریبان پھاڑتا رہا اور سینے والے جو تھے وہ اسے سیتے رہے۔ یعنی اس شعر میں رفو گر سے مراد جو ہے وہ ہمدرد دوست ہیں، خیرخواہ ہیں، وہ احباب ہیں جو عشق کے اس دیوانے کو عشق کے نقصانات سے آگاہ کر کے اسے اس بیماری سے چھٹکارا دلانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن اس پر ان کی نصیحتوں کا اثر نہیں ہوتا۔ یہ کوشش تبھی جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے جب عشق و محبت کا روگ کوئی ایک ہو۔ یعنی یہاں پر جو ہے وہ ان کی جو نصیحتیں ہیں گویا پھٹا ہوا گریبان سینے کے مترادف ہیں کہ وہ سمجھتے رہتے ہیں کہ ان کی باتیں کارگر ثابت ہوئیں، مگر عاشق اپنی روش نہیں چھوڑتا، نہ اس کی محبت میں کمی جو ہے وہ واقع ہوتی ہے، وہ عمر بھر رسم وفا نبھاتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ اس کی زندگی کا جو ہے وہ سب سے بڑا عذاب یہ ہوتا ہے کہ اس کے دل کا سکون جو ہے وہ لٹ جاتا ہے اور غموں کا سلسلہ اتنا دراز ہو جاتا ہے کہ پھر کسی کی دستگیری بھی اس کے کام نہیں آتی۔ نہ پوچھ عالم برگشتہ طالعی آتش، برستی آگ جو باراں کی آرزو کرتے۔ عالم یعنی زندگی جو ہے وہ دنیا یہ کہا، اور یہاں پر جو ہے وہ تالے برگشتہ طالعی یعنی قسمت کا بدل جانا، بدنصیبی جو ہے وہ یہاں پر مراد ہے شاعر کی۔ باراں یعنی بارش ہے کہ جو ہے وہ یہاں پر کہا کہ عالم یعنی وہ کیفیت، وہ حالت کہ آتش کی جو بدقسمتی کی کیفیت کہتے ہیں کہ ہم سے نہ پوچھ تو بہتر ہے، کہ بیچارہ اس قدر بدنصیب ہے کہ اگر آسمان سے بارش کی خواہش کرتا ہے تو آسمان سے بھی آگ برستی ہے۔ یعنی یہ بھی ایک روایتی ہماری اردو شاعری کا انداز ہے کہ شاعر ہمیشہ آسمان کو اپنا دشمن سمجھتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہر دکھ پریشانی اسے آسمان کی طرف سے ہی ملتی ہے، اس لیے وہ ہمیشہ جو ہے وہ شکوہ کرتا ہے کہ آسمان سے کبھی اسے خوشیاں نصیب نہیں ہوئی۔ تو وہ اب بھی اپنے آپ کو بدنصیب سمجھتا ہے کہ اگر وہ آسمان سے بارش کی خواہش کرتا ہے تو وہاں سے آگ برسنے لگتی ہے، یعنی سب کچھ اس کی خواہش کے برعکس ہوتا ہے۔ یعنی وہ جس چیز کی تمنا کر رہا ہے اسے اس تمنا کے بدلے میں جو ہے کچھ اور ہی، یعنی کسی کام کے لیے کوئی اپنی تدبیر اگر وہ اختیار کرتا ہے، استعمال کرتا ہے تو وہ الٹ جاتی ہے کیونکہ اس کی تقدیر ہی کھوٹی جو ہے وہ نکلتی ہے۔ تو وہ جو ہے وہ وقت اور اس کے تمام مظاہر جو ہیں وہ اس کے خلاف ہو جاتے ہیں اور اس کی ہر آرزو کو کچلنے پر تلے ہوتے ہیں۔ اسی لیے شاعر نے اس مقطع میں اپنے حالات کی سخت ناسازگاری کا ذکر جو ہے وہ کیا ہے کہ ہماری بدقسمتی کی کیفیت جو ہے وہ ہم سے نہ پوچھو، ہم جس چیز کی خواہش کرتے ہیں ہمیں اس سے الٹ ہی ملتا ہے۔